हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली का आस्थाना आपकी स्क्रीन पर है। महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन हैं। जो सिलसिला हिंदुस्तान में अताए रसूल नाइबुन नबी फ़िल हिंद हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह से शुरू हुआ था, उसी सिलसिले की खिलाफत महबूब इलाही से होते हुए हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली तक पहुँची है। हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के बाद में उनके जानशीन और मुरीद हुए हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी और हज़रत ख्वाजा कुतुब के बाद में ज़ुहदुल अंबिया शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह हुए। और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के दो बड़े खुलाफा हुए, एक सुल्तानुल मशाइख ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और दूसरे हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी। और यहाँ से यानी बाबा फरीद के बाद से दो सिलसिले शुरू होते हैं, एक सिलसिला चिश्तिया साबरिया और दूसरा सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया। तो सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया की जो बड़ी अजीम खानका है महबूब इलाही के बाद में, वो हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली की खानका है। और आप तमाम लोगों से ये सवाल भी है कि अगर आपका सिलसिला हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन से होते हुए गरीब नवाज तक पहुँचता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली को खिलाफत कैसे मिली और कैसे इनको जानशीन बनाया गया, बड़ा खूबसूरत वाक़या है। और वाक़या ये है कि हज़रत महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने अमीर खुसरो को और हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली को हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में भेजा। और हज़रत ने दोनों से ये इरशाद फरमाया था कि आप दोनों वहाँ जाएँ। हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में जब महबूब इलाही ने इनको भेजा दोनों को, तो हज़रत अमीर खुसरो को ये ताकीद फरमाई थी महबूब इलाही ने कि आप वहाँ जाकर के हर तरह से अदब का ख्याल रखना, एहतराम का ख्याल रखना, उनकी किसी तरह से बेअदबी ना हो। तो ये हज़रत महबूब इलाही ने उनको ताकीद फरमाई थी, यानी हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को, ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली को। दोनों इस सफ़र पर निकलते हैं। हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में जब पहुँचे, चूँकि वो कलंदर थे, उनका हुलिया बिल्कुल कलंदरों वाला, उनकी अदा बिल्कुल कलंदरों वाली। तो जब ये दोनों वहाँ पहुँचे हैं, चूँकि हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का जो मामला है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ इस वजह से है क्योंकि वो इंटेलेक्चुअल थे उस ज़माने के, और इस पाए के बुज़ुर्ग थे, इस पाए के आलिम थे, इस पाए के स्कॉलर थे कि उस ज़माने के तमाम बादशाहों के यहाँ हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का ऑफिशली ऐसा आना जाना था कि दरबार की जो तमाम ऑफिशल मामलात होते थे उसमें भी हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का दखल था। तो मिजाज हज़रत अमीर खुसरो का थोड़ा सा मुख्तलिफ था, इसलिए महबूब इलाही ने उनको ताकीद भी फरमाई। और फिर जब ये दोनों हज़रत ख्वाजा अबू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पहुँचे हैं, तो हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती उस वक्त दूध पी रहे थे या खीर खा रहे थे, जो भी अलग अलग रिवायतें हैं। लेकिन हज़रत बू अली शाह कलंदर ने वो दूध पीते वक्त में वो प्याला जब हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की तरफ बढ़ाया, तो चूँकि हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह की जो दाढ़ी थी वो गर्द आलूद थी, चेहरे पे गर्द जमी हुई थी। हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने थोड़ी सी एहतियात करते हुए मना फरमा दिया। लेकिन हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली की तरफ जब वो प्याला बू अली शाह कलंदर ने बढ़ाया, तो हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली ने वो प्याला पकड़ा और पूरा दूध पी लिया। और उसके बाद में हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि निज़ाम चाहे अमीर को, अल्लाह चाहे नसीर को। फिर उसके बाद में हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली को महबूब इलाही ने अपना ऐसा जानशीन बनाया कि वो सिलसिला आज तक बाकी है। हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ान भले ही आज तक बाकी है, लेकिन हज़रत अमीर खुसरो के बाद में उनके कोई खलीफा नहीं है। हज़रत अमीर खुसरो का मकाम बिल्कुल अलग है, लेकिन हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली की फजीलत ये है कि ख्वाजा नसीरुद्दीन का सिलसिला और इनकी रूहानी औलादें आज तक बाकी हैं। हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन को रोशन चिराग दहली क्यों कहा जाता है, इसके हवाले से हमारे मुईद भाई बताएंगे। जी भाई, क्या फरमाइएगा। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मुईज़ अहमद नसीरी है, दरबार में खादिम है। हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दहली को चिराग दहली यूँ कहा जाता है क्योंकि आपके जो पीरो मुर्शिद हैं हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया, उनकी बावली में, उनकी पानी की बावली है उनकी बारगाह में, तो बावली का काम चल रहा था और तुगलक बादशाह का ज़माना था, तो बादशाह के यहाँ महल में भी काम चल रहा था और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की खानका में काम चल रहा था। मज़दूर लोग जो थे काम करने वाले वो एक ही थे, दिन में बादशाह के यहाँ काम करते थे, रात में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बारगाह में काम किया करते थे। तो उन लोगों को आराम का मौका नहीं मिल रहा था। तो बादशाह ने एक दिन जब राउंड पे निकला, उसने देखा कि देखूँ मेरे महल में काम कितना हो गया। तो जब वो गया देखा तो वहाँ पर मज़दूर लोग नींद के अंदर ऊँघ रहे थे।
تو اس نے کہا کہ یہ لوگ کیوں سو رہے ہیں, کیا ان سے زیادہ کام کرایا جا رہا ہے؟ تو بتایا کہ یہ رات میں حضرت نظام الدین اولیاء میں کام کر رہا ہوں, دن میں آپ کیا کام کر رہے ہیں, انہیں آرام کا موقع نہیں مل رہا. تو بادشاہ نے ایک فرمان لکھا, لیٹر لکھا کہ جب تک کہ ہمارے یہاں کام چل رہا ہے, ہمارے محل میں کام چل رہا ہے, تم اپنا کام بند کر دو کچھ ٹائم کے لیے. تو حضرت نظام الدین اولیاء نے کہا فقیروں کے کام نہیں رکتے, یہاں تو اللہ کے حکم سے کام چل رہا ہے, تم اپنا کام بند کر دو. تو وقت کا بادشاہ تھا, اسے یہ بات بری لگی کہ ایک فقیر آدمی نے مجھ سے ایسے بولا. تو بادشاہ نے کیا کیا, دلی کے سبھی تیلیوں کو بلایا اور کہا کہ آج سے حضرت نظام الدین اولیاء کے اندر کوئی تیل نہیں دے گا. تو تیل نہیں دے گا تو رات میں چراغ نہیں جلیں گے اور کام نہیں ہوگا, کیونکہ اس زمانے کے اندر مشال وغیرہ جلا کرتے تھے. تو حضرت نظام, جب آپ گئے رات میں, آپ نے دیکھا اس کی جو ذمہ داری تھی وہ آپ ہی کو دے رکھی تھی حضرت نظام الدین اولیاء نے. جب آپ گئے, آپ نے پوچھا کہ حضور آج کام نہیں ہو رہا, تو بتایا کہ نصیر ایسے ایسے تیل بند کر دیا بادشاہ نے. تو آپ نے کہا کہ حضور آپ کی اجازت ہو تو اس پانی کو ہی روشن کرتے ہو. اس باولی کے اندر پانی کی 7 سوتے ہیں, مطلب 7 طرح کا پانی ہے. تو اس میں پانی آنے لگا تھا, وہی پانی آپ چراغوں کے اندر بھرتے ہیں, اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اور شہادت کی انگلی لگاتے ہیں اور اپنے پیر سے اجازت لیتے ہیں اور چراغ روشن ہو جاتا ہے. تو حضرت نظام الدین اولیاء نے آپ کو لقب دیا روشن چراغ دہلی کا. تو حضرت اسی طرح سے آپ جہاں یہ پوری بستی ہماری چراغ دلی کے نام سے ہے, اور یہاں چراغ دلی میٹرو اسٹیشن بھی ہے, آپ ہی کے نام سے ہے. آپ لوگ جیسے آنا چاہیں تو چراغ دلی میٹرو اسٹیشن سے ایزیلی آ سکتے ہیں. تو اس وجہ سے حضرت خواجہ نصیر الدین محمود کو روشن چراغ دہلی کہا جاتا ہے, کیونکہ پانی سے چراغ اس وقت روشن کر دیے جب بادشاہ نے تیلیوں کو پابندی لگا دی کہ آپ تیل حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی خانقاہ میں نہیں دیں گے. دوسری اہم بات چراغ دہلی کے حوالے سے روایتوں میں یہ ملتی ہے کہ ایک مرتبہ محبوب الہی کی خانقاہ میں کچھ درویش آئے ہوئے تھے, کچھ فقیر, کچھ صوفیہ آئے ہوئے تھے, اور حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی چونکہ مرید تھے تو وہاں کھڑے ہوئے تھے اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں, اور بیٹھنا پسند نہیں کیا حضرت خواجہ نصیر الدین نے. تو محبوب الہی ارشاد فرماتے ہیں خواجہ نصیر الدین سے کہ بیٹا بیٹھ جاؤ. اب جب انہوں نے بیٹھنے میں تھوڑی سی احتیاط کی, کیونکہ کسی درویش کی پیٹھ ہو یہ گوارا نہیں تھا حضرت خواجہ نصیر الدین کو, محبوب الہی فرماتے ہیں کہ چراغ کی کوئی پیٹھ نہیں ہوتی, یعنی چراغ کے ذریعے کسی کی پیٹھ نہیں ہوتی, تو اس وجہ سے بھی روشن چراغ کہا جاتا ہے. اور پھر روشن چراغ دہلی کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کو اللہ رب العزت نے وہ نظر عطا فرمائی تھی, جیسے چراغ کی روشنی چاروں طرف ہوتی ہے ویسے ہی خواجہ نصیر الدین سامنے کا بھی ایسے ہی دیکھتے تھے اور پیچھے کا بھی ایسے ہی دیکھتے تھے. تو یہ حضرت محبوب الہی کی نظر کا کمال تھا کہ خواجہ نصیر الدین رحمۃ اللہ علیہ کو اس مقام پر محبوب الہی نے پہنچا دیا تھا کہ آگے پیچھے کا برابر دکھائی دیتا تھا. حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کا جو آبائی سلسلہ ہے وہ الگ الگ روایتوں کے مطابق کچھ سادات بھی کہتے ہیں اور کچھ فاروقی بھی کہتے ہیں, لیکن یہ جو معلومات میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ اخبار الاخیار کے حوالے سے, سیر الاولیاء کے حوالے سے, اس کے علاوہ مزارات اولیاء دہلی کے حوالے سے یہ معلومات جمع کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کے جو دادا حضرت شیخ عبداللطیف رحمۃ اللہ علیہ ہیں وہ یزد سے آئے تھے, ایران کے خراسان کے پاس میں ہی ایک شہر یزد ہے وہاں سے تشریف لائے تھے. ان کے دادا لاہور آئے اور لاہور میں حضرت شیخ یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ جو خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کے والد محترم تھے ان کی ولادت ہوئی, اور پھر اس کے بعد میں حضرت خواجہ نصیر الدین کے والد محترم اودھ تشریف لے آئے, یعنی اودھ کوچ کر لیا, اور پھر اودھ میں ہی حضرت خواجہ نصیر الدین کی ولادت ہوئی. اور 9 سال کی جب عمر تھی تو والد محترم کا سایہ سر سے اٹھ گیا. والد محترم حضرت شیخ یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے تاجر تھے اور حلال کمائی کھلانے والے تھے, تو ظاہر سی بات ہے کہ اس حلال کا اثر بچے کی تعلیم پر, تربیت پر, اس کے خون پر ہونا تھا. 9 سال کی عمر میں حضرت کے والد محترم کا وصال ہو گیا تھا, اور پھر اس کے بعد میں والدہ نے ساری ذمہ داریاں اٹھائیں. اس وقت کے تمام جو بڑے علماء فقہا تھے ان کے پاس میں بھیجا تعلیم حاصل کرنے کے لیے. حضرت شیخ افتخار الدین گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہے, اس کے علاوہ کئی نامور اساتذہ ہمیں دکھائی دیتے ہیں حضرت کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے. تو وہاں تعلیم حاصل کرنے کے بعد میں تمام دنیا بھر میں جو بڑے بڑے فقہا, علماء, محدثین تھے ان سے فیض حاصل کیا. 43 سال کی عمر میں حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی محبوب الہی کی خانقاہ میں آئے ہیں, کیونکہ محبوب الہی کا چرچا ساری دنیا میں ہو چکا تھا. محبوب الہی کی بارگاہ میں جب آئے ہیں تو خواجہ نظام الدین اولیاء نے بڑی کم مدت میں خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کو اپنا گرویدہ بھی بنا لیا اور ساتھ میں اپنا جانشین بھی بنایا. تو یہ حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی کا اپنا کمال بھی تھا کہ اللہ رب العزت نے اس کام کے لیے اور محبوب الہی کی جانشینی کے لیے اور سلسلہ چشتیہ کی جو ہے نمائندگی کے لیے خواجہ نصیر الدین کی شخصیت کو چن لیا تھا. اس لیے محبوب الہی نے اپنا روحانی فرزند بنایا, حضرت خواجہ نصیر الدین کو روحانی جانشین بنایا, اور وہ سلسلہ جو حضرت غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے ہندوستان میں شروع ہوا تھا
वो सिलसिला हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन तक पहुंचता है। लेकिन कोई नसीरुद्दीन रोशन चिराग देहली कैसे बन जाता है, ज़रा इसको भी स्टडी करने की ज़रूरत है, इसको बहुत पढ़ने की ज़रूरत है, इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। क्योंकि हम मोइनुद्दीन अजमेरी को गरीब नवाज़ कहते हैं तो हमें लगता है कि रात में दुआ की होगी और सुबह तक गरीब नवाज़ बन गए होंगे। जब हम बुज़ुर्गों के वाक़यात सुनते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि रात में दुआ की होगी और सुबह तक महबूब इलाही बन गए होंगे, रात में मुसल्ले पर बैठे और सुबह तक जो है रोशन चिराग देहली बन गए। ऐसा नहीं है, बल्कि लंबे मुजाहिदात, लंबी इबादतें, अलग अलग रियाज़तें इसमें शामिल हैं बुजुर्गों की, सूफिया की। हज़रत नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग देहली जो नफ्स कुशी करते थे, जो नफ्स की मुखालिफत करते थे, वो इस हद तक करते थे कि ख्वाजा नसीरुद्दीन पेड़ों के पत्ते खा करके गुजारा करते थे। यानी नफ्स अच्छा खाना आता है, जो है हमारा जो दिल है वो अच्छे खाने की तरफ माइल है। लेकिन ये जो अल्लाह वाले हैं अपने नफ्स की नहीं सुनते हैं, अपने अल्लाह की सुनते हैं। क्योंकि जो अपने नफ्स का फातह नहीं हो सकता वो तमाम बुराइयों का भी फातह नहीं हो सकता। इसलिए हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग देहली कई दिन फाके करते थे। हम तो आज जब रोज़े रखते हैं तो सुबह से शाम तक ही हमारी ज़बान प्यास से बाहर आ जाती है। लेकिन ख्वाजा नसीरुद्दीन की तारीख़ आप पढ़ेंगे तो रोशन चिराग देहली ने 10 दिन के रोज़े रखे हैं। यानी इतने लंबे फाके सिर्फ इसलिए किए ताकि नफ्स की पैरवी ना हो, नफ्स की इताअत ना हो, नफ्स की मुआफ़िक़त ना हो, नफ्स की हमेशा मुखालिफत की। और जिसने नफ्स की मुखालिफत कर ली तो जाहिर सी बात है उसने नफ्स पे फ़तेह पाली और शैतान पर फ़तेह पाली। क्योंकि बाहर के शैतान को मारना आसान है लेकिन अंदर के शैतान को मारना आसान नहीं है। इसीलिए इन बुज़ुर्गों ने अपने अंदर के शैतान को इस तरह से मारा कि अगर नफ्स ने कुछ चाहा तो उसकी मुखालिफत